हाजी शायर ने ये कहा था कि तुम मुझसे मेरी शायरी क्यों सुनने आ रहे हो, जब तुम कुरान सुनो तो तुम्हें जो है ना वो और सुकून मिलेगा, मेरी शायरी से भी ज्यादा सुकून मिलेगा। यानी कुरान करीम के होते हुए किसी और चीज की क्या हाजत है, ये कहा था। और आज इंशाल्लाह ताला एक तो न्यू पढ़ेंगे ग्रामर, ठीक है। वैसे मैं आपको प्रॉपर सारी एक एक चीज बताऊंगी इंशाल्लाह, ठीक है। एक एक चीज आपको बताऊंगी, लेकिन अभी चूंकि बड़ी बच्चियां हैं इतना याद नहीं होता। साथ तफसीर का भी कहा गया, तो जो माजी की गर्दान है ये ज़माइर में भी शामिल है, इसकी जो पिछली हिस्से है वो मैं आपको बताऊंगी। माजी की गर्दान और उसके अंदर जो ज़माइर है वो आपको समझाने की कोशिश करूंगी और मुजारे की। फिर उसके बाद इंशाल्लाह हम लोग तरतीब से पढ़ेंगे ग्रामर का। अच्छा, एक और शख्स था कुरान करीम से रिलेटेड, मैं आपको बताऊं कि उत्बा बिन रबी आया बड़ी लालच देने के लिए, किनको? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, कि अगर आप ये सारा काम छोड़ देते हैं तो मैं आपको यानी पैसा चाहिए तो पैसा देंगे, यानी जितना दुनिया के, जैसे हम लोग हरीस है ना, उन्होंने भी अपने जैसे ही समझा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को, और कहा कि अगर आप हमारी बात मानेंगे, लालच दिया तो यही चीजें आपको दी जाएंगी। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हामीम सजदा जो सूरह मुबारक है, इसकी इब्तिदाई चंद आयात, सारी सूरह मुबारक नहीं, चंद आयात सुनाए। आप खुद इमेजिन करें कि मुस्तफ़ा करीम की जुबान और फिर कुरान करीम हो तो क्या हाल होगा। तो सुनने वाला भले काफिर ही क्यों ना हो, असर तो होगा ही होगा। चंद आयात सुनने की देर थी, तो उसने घर जाके अपने सारे जो फ्रेंड्स हैं, घर वाले, सबको कहा था कि लोगों तुम कहते हो ना वो जादूगर है, ये वो नहीं, जो उन्होंने एक कलाम सुनाया है वो बड़ा मशहूर कुन कलाम है, ना उसमें कोई जादू वाली चीज है और ना ही वो शेर व शायरी है। फिर उसने अल्लाह की कसम खा के कहा था कि इस कलाम का यानी कुरान करीम का कोई बड़ा नतीजा जाहिर हो कर रहेगा। हमारे पास तो कुरान करीम बहुत बड़ी दौलत है, हमारे पास बहुत बड़ी दौलत है। काश हम इस कुरान करीम की कदर कर लें। जब लोग कहते हैं ना कि बाजी टाइम नहीं गुजरता, मुझे हैरत होती है कि कुरान करीम के होते हुए तुम लोग बोर कैसे हो सकते हो। अल्लाह का कलाम है। तो बहरहाल पहले हम लोग ग्रामर का पढ़ लेते हैं। ये माजी की गर्दान भी है और लास्ट में इसकी जो यानी जो ज़मीर है, इसका नाम है ज़मीर मरफू मुत्तसिल। मुत्तसिल होता है मिली हुई ज़मीर। ये देखें पढ़ेंगे हम लोग, आपने बहुत ही ध्यान से करना है। कैसे है? दौराबा, क्या है? दौराबा। शुरू के दौद है उसके ऊपर भी जबर है, सेंटर वाला रा है उसके ऊपर भी जबर है, और बा के ऊपर भी जबर है। तीनों के ऊपर जबर है ना, नजर आ रही है सबको? जी बाजी। हाँ। जी बाजी नजर आ रही। जो माजी की गर्दान होगी उसके शुरू वाला, जैसे ये दौद रा बा है ना, इसको फा आइन लाम कलिमा कहा जाता है। तो यानी आप यूं समझें कि तीन जैसे ये होंगे, दौद रा बा तीन है ना, तो शुरू वाले में और लास्ट वाले के ऊपर जबर होगी, फतहा भी कहते हैं और जबर भी होगी। ये इसकी निशानी है किसकी? कि ये पास्ट का सीगा है, ठीक है। जैसे वर्ब होते हैं ना, वर्ब इज अ वर्ड विच शोज दैट समथिंग इज बीइंग डन, है ना, हम लोग पढ़ते हैं। तो ये दौद रा बा तीन हरूफ है। ये जो सेंटर वाला है ना, जिसको आइन कलमा भी कहा जाता है, जैसे रॉ है, यहाँ जो मैंने आपको शो किया ये रॉ है, इसके जो हरकत है वो चेंज हो सकते हैं। जैसे जेर भी आ सकती है और पेश भी आ सकती है। पहले ये सारी पढ़ के और उसकी भी 2-3 एग्जाम्पल मैं आपको दूंगी इंशाल्लाह। देखिए इंग्लिश और उर्दू सब में सेंटेंस पूरा करना पड़ता है। जैसे उसने मारा, उसे मारा था, या इंग्लिश में हम लोग ही लाजमी लगाएंगे, ही लगाएंगे तो पता चलेगा ये मेल है, और शी लगाएंगे तो फीमेल है। फिर इस आर एम वाज वार ये सारी चीजें लगानी पड़ती हैं, जबकि अरेबिक में ऐसा नहीं है।
ऐसे यहाँ पे लिखा हुआ है दौरबा, दौरबा। दौरबा का माना होता है कि एक आदमी ने मारा था, ठीक है, मारा एक मर्द ने। अब यहाँ से कैसे पता चले जी ये मर्द है? यहाँ से आपको पता चलेगा कि ये मर्द है, और दाराबत ये नीचे लिखा हुआ है, ये फीमेल है, यानी एक औरत ने मारा। दौराबा एक मर्द ने मारा। कब मारा? अभी नहीं, कल, यानी गुजरा हुआ जो कल है उसमें, और यानी माजी में मारा। दौराबा एक मर्द ने मारा। और यहाँ दूसरा आता है दौराबा, इसके साथ अलिफ है ना, बा अलिफ जबर बा। ये जो अलिफ है ये एक जमीर है। यहां से पता चलता है कि मारा तो है, किसी ने मारा है। क्या एक ने मारा है? नहीं। तो कितनों ने मारा है? यहाँ पता चल रहा है कि दो ने मारा। दौराबा ऊपर वाला था, दौराबा उस एक मर्द ने मारा। इसमें हुआ की जमीर जो है पोशीदा, यानी ही जो लफ्ज है ना, ही, वो इसमें है, यानी मीनिंग दे रहा है। सिर्फ दराबा कहेंगे तो बात समझ आएगी, कोई बड़ा लंबा चौड़ा सेंटेंस नहीं बोलना पड़ता। ये दौराबा, यहाँ भी दो मर्दों ने मारा। दौराबू, ये वो नजर आ रहा है ना, वो ये जमा जमीर है, जमा है मुजक्कर के लिए, और फिर है गायब के लिए। किसके लिए है? गायब के लिए। किसके लिए है? गायब के लिए। यकीनन आपको पता होगा कि गायब क्या है, लेकिन फिर भी मैं आपको बता देती हूँ कि गायब वो होता है, एक है मैं बोलने वाली, मैं हूं बोलने वाली, ठीक है, और आप हैं सुनने वाले, मैं कलाम करने वाली हूं, और आप कौन से लोग हैं? हाजिर लोग हैं जो कलाम सुन रहे हैं। और तीसरे वो होंगे जो यहाँ मौजूद नहीं है, यानी गायब है, उसको कहते हैं गायब, यहाँ मौजूद नहीं है, गायब। तो हम गायब की जमीरें पढ़ रहे हैं। और ये गर्दान भी है, मैंने गर्दान इसलिए चूज की ताकि आपको जमीरों की भी समझ आ जाए, और गर्दान कैसे चेंज होती है, तो मीनिंग कैसे बदलते हैं। कैसे पढ़ा था? ये गायब की जमीर है, पहले एक मर्द के लिए दौराबा, और दो के लिए दौराबा, दो मर्दों ने मारा। और तीसरा है दरबू, यानी दो से जायद मर्दों ने मारा। तब वाइस आज भी। हाँ, गायब हो गया स्क्रीन से। अभी गायब हो गया। जी जी बाजी, वो नहीं है अभी स्लाइड जो आ रही थी पहले, मुझे तो दिख रही है। मेरे पास नहीं आ रही है। चले आप बोले जैनब को, वो आपको समझा देती, ठीक है। दौराबत, आखिर में ये जो ता है ना, ता साकिन, यहाँ से पता चल रहा है कि एक औरत ने मारा, दौराबत। और फिर ता अलिफ जबर ता, ये जो औरतों की बात होगी तो ता भी आपको नजर आएगी। दराबता, दराबता दो औरतों ने मारा। और ये दरबना, दो से जायद औरतों ने मारा। दरबना, ये सारी गायब की ज़मीरें हैं, बहुत आसान है। फिर एक दफा पढ़ देती हूँ। दरबा, दरबा, दरबू, दरबत, दरबता और दरबना। और हाजिर की है, ये तो बहुत ज्यादा आसान है। आखिर में आपने याद करना है, जैसे ता जबर ता, ता तुमा तुम, ती तुमा तुन्ना, ये याद करेंगे तो साथ कोई भी आएगा सीगा तो आपको समझना आसान होगा। जैसे दरबता, कैसे? दरबता, तुमने मारा। तुमने कितने ने? एक बंदे ने, तुमने मारा। जैसे दो बच्चों की लड़ाई हो जाए, एक है कि तुमने मारा था मुझे, दरबता, तुमने मारा था। जैसे हम सूरतुल फातिहा पढ़ते हैं तो उसमें आता है अनअमता, अनअमता, ये वो यही जमीर है कि जो तूने इनाम किया। अनअमता, अनअमता, ये है दरबता। फिर दरबतुमा, दो मर्दों ने, ये जो तुम दो हो ना, दोनों ने मिल के मारा है, जैसे बच्चों की मैंने एग्जाम्पल दी। फिर है दरबतुम, यानी ग्रुप ऑफ द पीपल, उसने मारा। अब ये था ता जबर ता, मेल के लिए, और ताजिर ती जो है ये फीमेल के लिए, दरब। और तुमा मर्द के लिए भी और औरत के लिए, दोनों के लिए सेम है, दरब तुमा, और नीचे भी दरब तुमा, दोनों के लिए नहीं। इसमें आते वो जब मुहावरा पढ़ते हैं वहां से समझ आती है कि यहाँ मेल थी या फीमेल।
फिर दरबतुन्ना, तुम सब ने मारा, यानी जो तुम सारे वहां मौजूद हो ना, उन्होंने मारा। फिर मुतकल्लिम होता है कलाम करने वाला, दरबतु, ता पेश तू है ना, तू का माना होता है मैंने, दरबतु मैंने, यानी मैं एक मर्द भी हो सकता है और एक औरत भी हो सकता है। दरबतु मैंने मारा, दरबना, नून अलिफ जबर ना, इसमें दो भी शामिल होते हैं और ग्रुप ऑफ द पीपल भी शामिल होते हैं। यानी मैं नहीं मारा, दरबतु, दो ने मारा या दो से जायद ने मारा तो होगा दरबना। फिर मैंने आपको बताया जैसे द और रा की जो हरकत है वो चेंज हो सकती हैं, जबकि शुरू वाला दौत और आखिर वाला बा, ऐसे फा आइन लाम कलिमा होता है, फा के ऊपर भी जबर होगी और लाम के ऊपर भी। आइन जो है वो चेंज हो सकता है। कैसे चेंज हो सकता है मैं आपको बताती हूँ। जैसे हम लोग नमाज में पढ़ते हैं, जैसे रा के नीचे जेर आएगी ना, जैसे मिसाल देते समिया, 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 यानी सुना। गुजरे हुए जमाने में जब हम नमाज में पढ़ते हैं समात की, किसने, समिया अल्लाह, अल्लाह ने सुन ली, ओली मन हमिदा, उसकी जिसने अभी अभी पहले नमाज पढ़ चुकी थी, तारीफ कर चुके थे। सामिया का माना होता है उसने सुना गुजरे हुए जमाने में। इसी तरह हामिदा, उसने तारीफ की। इसी तरह हसिबा, कोई भी आप कोई वर्ड आप देखें कुरान करीम में, ध्यान देंगे तो बहुत कुछ समझ आएगी, लेकिन आपने घबराना नहीं है। शुरू वाले वर्ड में, लास्ट वाले में जबर होगी, दरमियान वाला जो होगा उसमें जबर जेर पेश चेंज हो सकती है। और तीसरा लफ्ज आता है पेश के साथ, जैसे करुमा, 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 करुमा का माना क्या होता है कि बहुत ज्यादा इज्जत वाला। तो बहुत सारे अल्फाज आप देखेंगे तो इंशाल्लाह आपको समझ आएगी। अनीसा बच्चे, मैं आपसे अगर आप कुछ पूछना है तो मैं लास्ट में आपको दूंगी, तो आप लाजमी पूछिएगा, ठीक है राना? क्योंकि टाइम शॉर्ट होता है ना, लास्ट में मैं अपने बच्चे से सुनूंगी भी और पूछूंगी भी। जिसको समझ आ गई वेल एंड गुड, नहीं तो हम इतनी प्रैक्टिस करेंगे। जैसे एक लफ्ज पढ़े तो ये एक नहीं है, कुरान करीम में 12 जगहों पे सेम वर्ड यूज होते हैं। अगर कोई एक लफ्ज पढ़ता है तो भी पूरे कुरान करीम में गौर तो करे, बहुत कुछ समझ आएगा। तो अभी हम पढ़ते हैं सूरतुन नास। क्या पढ़ेंगे? पहले लफ्जी तर्जमा कर लेते हैं, फिर टाइम देखेंगे, अगर होगा तो तर्जमा और तफसीर करेंगे, अगर टाइम नहीं होगा तो हम अगली क्लास ले लेंगे। इस दफा हमने माजी की गर्दान पढ़ी और ये पास्ट की है, माजी पास्ट, ठीक है। और अभी हम लोग पढ़ेंगे सूरतुन नास। क्या पढ़ेंगे? सूरतुन नास। देखिए, सूरतुल फलक और सूरतुल नास ये दोनों बहुत प्यारी सी सूरह मुबारका हैं। दोनों शरों से बचने के लिए उलमाए किराम ने लिखा है, जैसे सूरतुल फलक है तो वो जाहिरी शरों से, और जो खुफिया शर है उनके लिए सूरतुल नास पढ़ी जाए। तो दोनों के मज़ामीन सेम है, दोनों का ही इंशाल्लाह जब टाइम मिलता है तो मैं आपको बताती हूँ। इतने फवायद हैं, है तो कुरान करीम के एक एक लफ्ज का बड़ा फायदा, लेकिन इनके बहुत ज्यादा फायदे हैं और छोटी सी सूरह मुबारक है, हर एक को आती भी है। पहले लफ्ज है कुल, कुल अमर का सीगा है कुल। अब अल्लाह ताला अपने महबूब को कह रहे हैं कि ए हबीब अर्ज कीजिए। कुल का लफ्जी माना होता है कहना, तुम कहो, आप कहो। अब यहाँ पे आप देखें कितनी सूरतें, अच्छा इधर मुझे बताया गया कि 5 सूरतें तो कुल से शुरू होती हैं, आप लोग भी गौर किया कीजिए। अब देखिए, बड़ा आदमी जब बात करते हैं तो वो ऑर्डर करता है, उर्दू में भी और इंग्लिश में भी यही लफ्ज इस्तेमाल होते हैं, लेकिन उर्दू भी बहुत अदब वाली जबान है। और जो छोटा होता है वो क्या करता है? अर्ज करता है। अब अल्लाह ताला तो सबसे बड़े हैं और महबूबे करीम यहाँ पे अर्ज कर रहे हैं रसूलुल्लाह। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कुल, महबूबा आप अर्ज कीजिए, आऊज़ु, ज़बर आ। पिछली दफा भी मैंने आपको समझाया था कि यतान के लफ्ज अगर आप याद कर लेंगे, या ता अलिफ नून, उसमें से जो अलिफ है उसका माना होता है आई, मैं, आई, मैं। आऊज़ु, मैं पनाह मांगता हूँ, आऊज़ु
میں پناہ مانگتا ہوں. کیا لفظ ہے؟ اعوذ. میں پناہ مانگتا ہوں. کیا سمجھ آئی؟ اعوذ سمجھ آ رہی ہے؟ اعوذ میں پناہ مانگتا ہوں. بربی، را بابا روٹ ورڈ ہے، اور سورۃ الفاتحہ میں ہم لوگ رب پڑھ چکے ہیں. یہ جو اس نے کیا ہے اس کو تھوڑا ڈیلیٹ کرتے ہیں مجھے. را بابا روٹ ورڈ ہے، اور رب کے معنی ایک سے زائد میں نے آپ کو بتائے تھے، یقیناً آپ کو یاد آ گیا ہوگا. پروردگار، پالنے والا. ناس، نون واو سین روٹ ورڈ ہے. ناس، ناس یا نوچے سے بھی کہہ سکتے ہیں، جس کا معنی ہوتا ہے مضطرب رہنا. اور ویسے جنرل جو ورڈ ہوتے ہیں ناس، آپ سب جانتے ہیں ناس کا معنی ہوتا ہے لوگ. ناس کا کیا معنی ہوتا ہے؟ لوگ. ناس کا معنی ہوتا ہے لوگ. قل اعوذ برب الناس، اے حبیب عرض کیجیے میں سب انسانوں کے پروردگار کی پناہ لیتا ہوں، پناہ مانگتا ہو ہوں. گیا پھر بیبی کا. آپ میوٹ کر دیجیے جی. اب شروع میں آیا رب، ٹھیک ہے، رب پالنے والا. اب اس میں بہت سارے نکات ہیں. اب دیکھیں اس پوری سورہ مبارکہ میں ناس کا لفظ 5 مرتبہ آیا ہے. آپ جانتے ہیں کہ جب انسان اس دنیا میں آتا ہے تو اس کو پرورش پانے کے لیے اس کو کھانے پینے سب چیزوں کی ضرورت ہوتی ہے نا. اور ہم انسان ہیں، ہماری توجہ کا مرکز اس ٹائم کا ہے. اس ٹائم صرف اور صرف پیٹ بھرنا ہی ہے نا. تو کیا وہ تمہارا رب پیٹ پالتا ہے؟ جیسے سورۃ الفاتحہ میں ہم پڑھ چکے ہیں. تو عرض کرو کہ میں اللہ کے پناہ مانگتی ہوں، یعنی لوگوں کی پروردگار کی پناہ مانگتی ہوں. مالکی، مالک، یہ اردو کا لفظ ہے. جیسے سعودیہ میں بہت سارے لوگ ہیں جو جن کے ناموں کے ساتھ ہوتے ہیں. اب یہاں پہ ملک حقیقی بادشاہ، ناس لوگوں کے. جب بہت سارے لوگ اکٹھے ہوتے ہیں تو آپ کو پتہ ہے کہ پھر لا کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اس میں یہ بھی پوائنٹ ہے. ملک الناس، حقیقی بادشاہ کی. ان کی لوگوں کی حقیقی بادشاہ کی، سب انسانوں کے بادشاہ کی. پھر الہ الناس، سب انسانوں کے معبود. الہ کہتے ہیں معبود، جس کی عبادت کی جائے. الہ کہتے ہیں جس کی بندگی کی جائے، جس کی عبادت کی جائے. الہ الناس، سب لوگوں کے معبود کی، سب انسانوں کے معبود کی. من سے، شر تو آپ جانتے ہیں اردو کا لفظ ہے شر. شر تو بہت کامن لفظ ہے نا. وسواس، اب یہاں پہ شر الوسواس، کون سے وسوسے؟ کون ڈالتا ہے وسوسے؟ آپ جانتے ہیں شیطان یہ دلوں میں ڈالتے ہیں کہ ہاں برے وسوسے، برے خیالات مراد ہے. اور بہت سارے دنیا میں آپ دیکھیں دلوں کے اندر یقین کی کیفیت کو نکالنے کے لیے کیسے کیسے لوگ دیتے ہیں دلائل. اور بہت سارے لوگ ہوتے ہیں جو اپنے بڑوں سے، مجتہدین سے بھی بدگمان ہونے لگتے ہیں. جب آپ کے پاس علم نہیں ہوگا تو پھر تو عقیدے میں بھی شک ہو سکتا ہے. اس لیے میں بار بار کہتی ہوں اپنے عقیدے کا آپ علم بھی حاصل کریں. یہاں فرمایا من شر الوسواس، من سے، شر شر، وسواس وسوسہ انداز کے، یعنی شیطان کی. وسوسہ ڈالنے والا، بری چیز کا دل میں خیال پیدا کرنے والا. من شر الوسواس یعنی وسوسہ ڈالنے والا جو شیطان ہے اس کی برائی سے. خناس، خناس کا معنی ہوتا ہے بار بار پسپا ہونے والے کے شر سے. خناس یہ بہت بڑا دشمن ہے، یہ پیچھے نہیں ہٹتا. جو غیرت مند لوگ ہوتے ہیں ان کو تو پیچھے ہٹایا جائے دوبارہ آگے نہیں آتے، جبکہ شیطان بہت ہی چالاک ہے، چھپ کے بیٹھا رہتا ہے اور پھر جب جب موقع ملتا ہے وہ وار کرنے والا ہوتا ہے. تو اس لیے خناس کے بہت سارے معنی ہوتے ہیں. پیچھے ہٹنے والا، چھپ جانے والا. اور ویسے وہ بھی خناس کا لفظ بہت کامن ہے جو بولا جاتا ہے، یہ خناس ہے، یہ وہ بولتے ہیں نا. اور ایک معنی ہوتا ہے سکڑ جانا، کیونکہ شیطان جیسے ہی اس کے سامنے اللہ کا ذکر کیا جاتا ہے وہ سکڑ جاتا ہے نا.
پیچھے ہٹ جاتا ہے، کھسک جانے والا، دبک جانے والا، تو اس کے یہ بھی معنی ہے۔ الذی، وہ جو، یوسوسو، وہ جو شیطان ہے نا وہ وسوسے ڈالتے، اس کی کوئی خاص جگہ بھی ہے، اس کا تذکرہ ہوا فی میں، صدور صدر کی جمع ہے، جیسے سینہ دل سامنے ہوتا ہے نا، اور شاید صدر کو بھی صدر اسی لیے کہتے ہیں کہ وہ سب کے سامنے ہوتا ہے، اور صدر مقام بھی کہا جاتا ہے جو سینٹر میں ہوتا ہے کسی بھی شہر کی، کہا جاتا ہے نا فی صدور الناس، لوگوں کے سینوں میں۔ اب وہ کون کون سے ہو سکتے ہیں؟ فرمایا من الجنات، جنات سے بھی ہو سکتے ہیں جو ورغلانے والے، برے خیالات دلوں میں ڈالنے والے، جنات میں سے بھی ہو سکتے ہیں، اور والناس، اور لوگوں میں سے بھی۔ ایک دفعہ لفظی ترجمہ کر لیتی ہوں۔ قل اعوذ برب الناس، اللہ فرما رہے محبوبہ عرض کیجئے کہ میں سب انسانوں کے پروردگار کی پناہ لیتا ہوں، ملک الناس، سب انسانوں کے بادشاہ کی، الہ الناس، سب انسانوں کے معبود کی، من شر الوسواس الخناس، بار بار وسوسہ ڈالنے والے، بار بار پسپا ہونے والے کے شر سے، الذی یوسوس فی صدور الناس، جو لوگوں کے سینوں میں وسوسے ڈالتا ہے، من الجنت والناس، خواہ وہ جنات میں سے ہو یا انسانوں میں سے ہو۔ چند ایک باتیں آج میں بتا دیتی ہوں، باقی وضاحت انشاءاللہ اگلی دفعہ کی جائے گی، ٹھیک ہے۔ ایک تو آپ عادت بنا لیجئے کہ جب بھی آپ سوتے ہیں، سونے سے پہلے خود بھی اور اپنے گھر والوں کو بھی کہیں کہ سورۃ الناس، سورۃ الفلق اور اس کے ساتھ سورۃ الاخلاص ملا لیا کریں، ٹھیک ہے۔ یہ تینوں صورتیں پڑھنے کے آپ عادی ہو جائیں گے تو بہت ساری غلط جیسے ہوتے ہیں لوگ ہتھ کٹنے کرتے ہیں، کمزور دشمن کیا کرتے ہیں، سامنے تو کچھ نہیں کر سکتا، جادو کا سہارا لیتا ہے، ایسا کرتے ہیں نا، تو ان سے اللہ تعالیٰ آپ کو بچا لے گا، ایسے جو چھوٹے لوگ ہوتے ہیں۔ تو چند باتیں جو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ دیکھیں قرآن کریم کی بڑی شان ہے، اس کے ایک ایک لفظ کے اندر بہت ہی زیادہ طاقت موجود ہے۔ اب بہت سارے لوگ اگر مائنڈ میں آتا ہے کہ ہم لوگ تعویذ پہنے نہیں پہنے، کسی سے دم کروائیں نہیں کروائیں، تو چند ایک احادیث بھی آپ کو سنائی دیتی ہوں، پھر فیصلہ آپ خود کر سکتے ہیں۔ یاد رکھیں کہ اسلام کسی بھی ایسے منتر یا جھاڑ پھونک کی اجازت نہیں دیتا جس میں ایسے الفاظ ہوں جو کہ صحیح نہ ہوں، جس کو آپ شرک یا شرکیہ عقائد کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اسی جب بھی آپ کسی کے پاس جائیں تو پہلے دھیان رکھیں کیا یہ نوری علم والا ہے یا کیسا ہے، ٹھیک ہے۔ اسی جو تمام منتر ہوتے ہیں یا ایسے تعویذات جن کا اسلام میں کہا گیا کہ یہ صحیح نہیں ہے، یا آپ کہہ سکتے ہو کہ جن احادیث میں دم کرنے اور جھاڑ پھونک کرنے کی ممانت ہے، ان میں مراد کیا ہے؟ وہ شرکیہ اعمال مراد ہے۔ لیکن ایسے دم یا تعویذ جس میں اللہ تعالیٰ کے اسماء الحسنی میں سے کوئی اسم مبارک ہو، کوئی آیت قرآنی ہو، یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان اقدس سے نکلا ہوا کوئی جملہ ہو، یا ہمارے بزرگ آپ جانتے ہیں ان چیزوں کو بہت اچھی طرح جانتے ہیں اور یہ کرتے ہیں، یعنی ایسے جو جائز الفاظ ہیں ان سب کا کرنا جائز ہے۔ رسول اللہ کی حیات میں بھی کچھ ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دیکھیں خود بھی اپنے اوپر دم فرمایا کرتے تھے، خود بھی دم فرمایا کرتے تھے، یہی صورتیں پڑھ کے اپنے ہاتھ کے اوپر پھونکتے تھے اور پورے جسم پر جہاں جہاں ہاتھ پہنچتا تھا وہ دم فرماتے تھے۔ میں انشاءاللہ ٹائم ہوگا تو میں آپ کو وہ احادیث مبارکہ بھی سنانے کی کوشش کروں گی۔ پھر صحابہ کرام بھی دم کرتے تھے، اور میں نے جو پرسوں درس دیا تھا کہ سورۃ المائدہ میں، وہاں میں نے آپ کو وہ جو محبوب کریم کے الفاظ تھے میں نے آپ کو باقاعدہ بتائے تھے، محبوب کریم حضرت حسن اور حسین کو باقاعدہ دم فرمایا کرتے تھے۔ پھر وہ جو کلمات میں نے آپ کو سکھائے وہ کلمات تھے
جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے بچوں کو دم کیا کرتے تھے، یعنی عہد رسالت میں اور ان کے بعد میں جتنے جو صحابہ تھے یہ معمول تھا، اور ابھی بھی جو صالحین ہیں یا جو اچھے لوگ تھے جن کو قرآن و سنت کی سمجھ ہے وہ دم کرتے ہوتے ہیں۔ اور یہ بھی یاد رکھیں کہ قرآن کریم کے دونوں صورتوں کے پڑھنے سے جادو کی تاثیر ختم ہو جاتی ہے۔ تو پہلے آپ نے کیا کرنا ہے؟ عادت بنانا ہے کس چیز کی؟ کہ چاہے جو آخری تینوں کل پڑھ لیں تب بھی، چاروں کل پڑھ لیں تو تب بھی، کیونکہ اما عائشہ سے مروی ہے خود رسول اللہ کو دیکھا کہ اس طرح محبوب کریم اپنے ہاتھ پہ پھونکتے تھے اور ان کا معمول تھا، اور بخاری میں، مسلم میں، یہ سارے میں یہ چیزیں نقل ہیں۔ چلیں، امام بخاری، امام احمد، ترمذی، ابن ماجہ نے حضرت عباس سے جو روایت کیے ہیں، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جو حضرت امام حسن اور سیدنا حضرت امام حسین کو جو دم پڑھ کے پھونکا کرتے تھے، یہ میں آپ کو ایک دفعہ پھر سنائی دیتی ہوں۔ اعوذ بھی کہہ سکتے ہیں، اعیذکما دونوں لفظ کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، ٹھیک ہے۔ حضرت عثمان بن العاص وہ کیا دم کرتے تھے وہ میں آپ کو اگلی دفعہ بتاؤں گی، کیونکہ اتنا ہی بندے کو یاد رہ سکتا ہوتا ہے۔ ایک باجی دفعہ ایک بار اور کروا دیں۔ ایک دفعہ اور کہہ دوں، ٹھیک ہے۔ آپ اعوذ، بعض جگہوں پہ لکھا ہوا ہے اعوذ اور یہاں اعیذکما لکھا ہوا، دونوں جائز ہے، ٹھیک ہے۔ بکلمات اللہ التامات من کل شیطان وہامہ ومن کل عین لامہ، یہ بہت خوبصورت ہے، یہ الفاظ رسول اللہ کے منہ سے نکلے ہیں، یہ عام سی بات تھوڑی ہے، یہ رسول اللہ کے منہ سے نکلے ہیں۔ اور جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیمار ہوئے تھے تو جبریل امین نے کیا دم کیا وہ انشاءاللہ اگلی دفعہ میں آپ کو سناؤں گی۔ مسند امام احمد میں ہے، ام المومنین حضرت حفصہ رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، ایک روز رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی حجرہ میں تھے تو وہ فرماتی ہیں کہ میرے پاس شفا نامی ایک عورت بیٹھی ہوئی تھی۔ اب وہ کون تھی، وہ کیا کرتی تھی، ان کا بھی بتایا۔ وہ نملہ کہتے ہیں ذباب کو، جیسی ہوتی ہے نا مکھیاں، ان کا دم کرتی تھی کاٹنے کا۔ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے خود اس کو فرمایا کہ شفا یہ دم حفصہ کو بھی سکھا دو، اور خود شفا بنت عبداللہ کہتی ہیں کہ مجھے رسول اللہ نے فرمایا کہ تم نے حفصہ کو جس طرح لکھنا پڑھنا سکھایا ہے نا، نملہ کا دم بھی سکھا دو۔ تو ان سے کیا پتہ چلا کہ یہ چیزیں جائز ہیں۔ اور ہمارا عقیدہ کیا ہے؟ ہمارا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ جب چاہتا ہے تو ہر چیز میں اثر ہوتا ہے، جیسے جڑی بوٹیوں میں، گولیوں میں، معجونوں میں، شربتوں میں، ان میں بھی اللہ کی اذن سے ہی شفا ملتی ہے، تو اللہ کے کلام سے بھی یقیناً شفا مل سکتی ہے۔ اچھا، صحیح مسلم ہے، عوف ابن المالک اشجعی کی روایت ہے کہ ہم نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں عرض کیا کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، ہم زمانے جہلیت میں جھاڑ پھونک کیا کرتے تھے، اب اس کے بارے میں آپ کیا فرماتے ہیں؟ تو رسول اللہ نے واضح طور پر فرمایا کہ جو پڑھ کر تم دم کیا کرتے تھے وہ بھلا مجھے تو سناؤ۔ اب یاد رکھنا، جھاڑنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے، جھاڑنے میں کوئی مذائقہ نہیں ہے جب تک کہ اس میں شرک نہ ہو، ٹھیک ہے۔ کیونکہ ہمارا عقیدہ کیا ہے کہ شفا دینے والی ذات اللہ کی ہے، چاہے معجونوں میں شفا دے دے، چاہے، اور کلام ہے تو یقیناً اس کا جب سورۃ الفاتحہ کا نام بھی ہے قرآن کریم میں بھی واضح طور پر لکھا ہوا ہے۔ پھر حضرت جابر ابن عبداللہ کی روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جھاڑ پھونک سے منع فرما دیا تھا، کن کا وہ بھی میں آپ کو انشاءاللہ اگلی دفعہ بتاؤں گی، لیکن ہر وہ چیز جس میں ایسی بات نہ ہو جو شرک والی ہو تو وہ چیزیں جائیں۔ اچھا، ایک ضروری ہے یہ سنا دوں کہ اس سے آپ کو فائدہ ہو۔ حضرت عمر ابن حزم کے خاندان کے لوگ آئے، عرض کیا کہ ہمارے پاس ایک عمل تھا جس سے ہم بچھو سانپ کے کانٹے کو دم کیا کرتے تھے،
मगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन कामों से मना फरमा दिया। फिर उन्होंने वो दम पढ़कर सुनाया कि हुजूर ने फरमाया इसमें तो कोई मुज़ायका नहीं पाता, तो तुम में से जो शख्स अपने भाई को फायदा पहुंचा सकता है वो जरूर पहुंचाए। आपने मुझे उम्मीद है कि आपको इसकी ज्यादा समझ नहीं आई, अल्फाज सादे से इस्तेमाल कर लेती हूँ कि हर वो चीज जिसमें अल्फाज दुरुस्त हो, कुरान और सुन्नत से हो, तो वो करना जायज है। आगे ये समझ। और सहाबा की जो मामूलात थे उससे भी हमें पता चलता है। अब रहा मसला कि क्या दम दुरूद करने वालों को पैसे देने चाहिए या उनको मांगने चाहिए, क्या उसका भी एक मसला आपको बता देती हूँ। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत अबू सईद खुदरी भी उसमें शामिल थे, एक मुहिम में चंद सहाबा गए, तो उनके एक बस्ती में भूख बहुत ज्यादा लगी हुई थी, तो बस्ती वालों को कहा कि हमें कुछ खाने के दे दें, लेकिन सब ने इनकार कर दिया। अब रात को ही, अब अल्लाह की शान है ना, और मुसलमान तो बगैर खाए खाए वो रात को सो गए। कबीले के जो सरदार था, अब आम को नहीं खास को जहरीले बिच्छू ने डंग मार दिया। और जब तकलीफ बहुत ज्यादा बढ़ गई, वो दौड़ा दौड़ा आया मुसलमानों के पास। रब ऐसे भेजता है अपने बंदों के पास, और आके कहा कि देखो हमारे सरदार को तो बिच्छू ने काट लिया, वो तो दर्द से बहुत ज्यादा तिल मिला रहा है, अगर तुम लोगों के पास कोई दवा है या कोई दम है तो वो तो प्लीज आए और दम कर दें। हजरत अबू सईद बहुत ही समझदार इंसान थे, उन्होंने कहा मेरे पास इसका इलाज है, लेकिन तुमने तो बड़ी बेमुरवती का सलूक किया है ना, पहले तुम लोगों ने खाना नहीं दिया, अब मैं दम तो करूंगा लेकिन बगैर मुआवजे के नहीं करूंगा, यानी जब तक तुम हमें कुछ मुआवजा देना तय ना कर लो हम उस वक्त तक इसका इलाज नहीं करेंगे। तो उन्होंने वादा किया कि अगर सरदार को आराम आ जाता है तो हम जो बकरियों का इतना रेवड़ है ना तो ये दे देंगे। जैसे ही दम किया, दम क्या किया, सूरत अल फातिहा पढ़ी, लाबेदान ऊपर मला, तो दर्द तो खत्म हो गया, वो सरदार ठीक हो गया वादे के मुताबिक। तो एक ने बहुत सारी बकरियां दे दी, मुसलमान वो लेके रसूलुल्लाह के पास आ गए। अब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब, क्योंकि उनके ज़हन में था ना कि जब तक रसूलुल्लाह से नहीं पूछेंगे हम लोग ये कैसे जायज है, और वो खुश नसीब थे रसूलुल्लाह भी पास थे, तो हम ये इस्तेमाल नहीं करेंगे जब तक रसूलुल्लाह कोई फैसला ना फरमा दे। तो बहरहाल जब वो मदीना तैयबा में आए, सारा किस्सा सुनाया रसूलुल्लाह को, तो महबूब करीम मुस्करा दिए और मुस्करा के पूछा जरा बताओ तो सही कि ये सूरत पढ़कर दम जो किया जाता है कैसे पता चला। पूछा ना कि तुम्हें ये किस तरह पता चला कि ये सूरत पढ़कर दम किया जाता है। बकरियां ले लो, और फिर मुस्कुरा के फरमाया कि इसमें से मेरा हिस्सा भी निकालो। ठीक है, अब ये नहीं कि जरूरी नहीं कि आप लोगों को खाना ही शुरू कर दो, असल में बता इसलिए रही हूँ क्योंकि सारा दिन जो लोग ये दीन का काम करते हैं, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी तिजारत फरमाई थी, लेकिन जब दीन का काम शुरू किया था तो उनके लिए मसला हो गया था। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि जो लेते हैं, अगर वो सही अकीदा हैं, सही लोग हैं तो देना भी चाहिए। हम तो 1-2 रुपया देते हैं, 10 रुपया दे के तो पता नहीं क्या समझते हैं, डॉक्टरों को ज्यादा दे आते हैं। तो इस तरह अगर अच्छे लोगों को दिया जाए तो इसका फायदे बहुत ज्यादा है। तो 2 नंबरी लोगों से तो हमें वैसे ही आराम आ जाते हैं, क्योंकि पहले बकरा देते हैं फिर जाके हम लोग दम करवाते हैं, और बकरे के पैसे की वजह से हम लोग ठीक हो जाते हैं, है ना ऐसी बात। तो 2 नंबरी लोगों से बचिए और 1 नंबर लोगों के पास जाएं। अल्लाह आपको शिफाएं भी दे। और हमने जो पढ़ा है, करीम रब से दुआ है मौला करीमा हमें बार बार पढ़ने, पढ़ाने, सुनने, सुनाने और अमल करने की तौफीक अता फरमा। मौला करीमा तो हम सब से राजी हो जा, शानों की जिंदगी, ईमान की मौत नसीब फरमा, और हमारे दिलों में एक दूसरे की मोहब्बत भी पैदा फरमा। और कब होगी मोहब्बत? जब हम कुरान करीम सही तरीके से पढ़ेंगे। मौला करीमा जिनके यहाँ जो जो कमियां हैं खुद पूरी फरमा, तमाम बीमारों को शिफाए कामिला अता फरमा, तमाम बे औलादों को औलादे सालिहा, औलादे नरीना अता फरमा। जिनके यहाँ बेटियों की कमी है उन्हें बेटियां, और जिन्हें बेटों की कमी है उन्हें बेटे अता फरमा। जिन्हें औलादें दी हुई हैं उन्हें अपनी औलादों की खुशियां देखना नसीब फरमा। जो बेटियों या बेटों के मामले में परेशान है, ए अल्लाह उनके घर की आबादी के लिए राहें हमवार फरमा। जिनके घरों में परेशानियां हैं, लड़ाइयां हैं, ए अल्लाह उस लड़ाइयों को अमन में तब्दील। मौला हम सबको शानों के साथ रख, ईमान की मौत नसीब फरमा।
مولا میری ہمیشہ دعا ہوتی مولا تیرے فضلوں سے یہ قرآن ہمارے ہاتھ میں آیا، آخری لمحے بھی مولا اس کی نوکری کرتے کرتے آنکھیں بند کروا دے، ہماری نسلوں کو بھی نیک کریں مولا، ہماری نسلوں کو بھی نیک کریں، اے کریم رب ہمارے بچوں کو بھی شیطان کی شروں سے بچا لیں، برے وقت برے کام بری دوستی سے بچا لیں مولا، اچھے لوگوں کا ساتھ عطا فرما مولا، اچھے لوگوں کا ساتھ عطا فرما رب کریم، اچھے لوگوں کا ساتھ عطا فرما دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی، اور جو لوگ سننے سنانے والے سب کو کامیابیاں کامرانیاں نصیب فرما، وصلی اللہ تعالی علی محمد، سبحانک اللہم وبحمدک، نشہد ان لا الہ الا انت، نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آمین وعلیکم یا رب السلام ورحمۃ العالمین، اللہ جزاک اللہ خیرن، وبرکاتہ۔ بہت بہت شکریہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ۔ آپ سب کا بہت شکریہ۔ چانیسا آپ کیا پوچھنا چاہ رہے تھے میرے بچے؟ آپ لوگوں نے انیسا نامی جو آپ ریکارڈنگ آف کر دو بچے۔ انیسا آپ کچھ پوچھنا چاہ رہے تھے یا سوال